बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज ईद का दूसरा दिन है। आपको इसकी मुबारकबाद। जो पहला दिन था उसकी भी मुबारकबाद और जो कल तीसरा दिन है उसकी भी मुबारकबाद। लेकिन गरीब आवाम के लिए ख़बरें कुछ अच्छी नहीं है। हमारे आज की मौज़ूआत में ये पॉइंट भी है, लेकिन जो दिलचस्प पॉइंट है वो मोदी की चुप का राज, और पूरे भारत में इस पर वबैला मचा हुआ है और मोदी को उस जूतम पेजार का सामना है जिसका उसने सोचा भी नहीं था। और उसकी चुप पर तरह तरह के तबसरे हो रहे हैं, लेकिन इस चुप का राज क्या है इस पर हम बात करेंगे। और पाकिस्तान एक बहुत बड़े इक़्तिसादी ब्लॉक का मरकज़ी महवर बनने वाला है और जिसमें सऊदी अरब भी अब सरगर्मी के साथ शामिल हो गया है, इस पर भी हम बात करेंगे। अमेरिका में जो यहूदी लॉबी इमरान खान के लिए बहुत सरगर्म थी, उससे क्यों चुप लग गई है? क्या वो इमरान खान को भूल गई है? इस पर भी हम बात करेंगे। और एक रावलपिंडी का कोल्हापुरी बल्कि कहना चाहिए, तो जो कोल्हापुरी है ये बोला है कि पाकिस्तान के हालात ख़राब हैं, तो इससे अर्ज़ है कि कोई और बोले या ना बोले, तुम नहीं बोल सकते, तुम्हारी बात हम नहीं सुनेंगे। इसके अलावा एक ख़बर है कि महरंग बलोच ने इमरान खान को धुतकार दिया है, और इस धुतकारने की वजह क्या है? बज़ाहिर ये वजह एक मस्बत इशारा है पाकिस्तान के लिए। बज़ाहिर का लफ्ज़ इसलिए मैंने कहा कि ये एक महज तज्ज़िया है और कुछ ऐसी इतलात है जिनकी पूरी तरह तस्दीक नहीं हो सकी, इसका भी हम ज़िक्र करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम सियासी मामला से हटकर ज़रा क़ुव्वत ख़रीद की बात कर लेते हैं कि इस ईद पर आपने भी मुशाहिदा किया होगा कि कुर्बानी की खातर फ़रोख्त करने के लिए जो जानवर लाए गए थे उनकी बड़ी तादाद वापस ले गए हैं उनके मालकान, और माजी के निस्बत बल्कि पिछले साल की निस्बत ये जानवर बहुत कम फ़रोख्त हुए। और कई व्यापारी तो बाकायदा रोते हुए पाए गए कि वो तो बड़ी उम्मीदें लेकर आए थे कि हम ये बकरा 1 लाख का बेचेंगे, ये बैल जो है ये 5 लाख का बेचेंगे, लेकिन हम अब इनको वापस लेकर जा रहे हैं। गोया कि एक बड़ा माशी नुकसान हुआ है। ईद कुर्बान पर कुर्बानी करना एक ऐसी रवायत है हमारे माशरे की। वैसे तो इस्लामी शियार है, लेकिन यहाँ पाकिस्तान में हमारे मुल्क में बहुत बड़ी तादाद इसे इस्लामी शियार समझ कर नहीं, बल्कि एक रवायत यानी माशरे की रवायत, जैसे अगर हमने कुर्बानी ना की तो आसपास के महल्लेदार क्या कहेंगे, और ये कि बच्चों की खुशी के लिए हम कुर्बानी कर रहे हैं, इस तरह की बातें हम सुनते हैं। लेकिन इस मरतबा क़ुव्वत ख़रीद ने लोगों की एक बड़ी तादाद को इसकी इजाज़त नहीं दी। और इससे पहले ये ख़बरें भी आईं कि इस साल ईद पर पिछले साल की निस्बत 38 या 40% यानी 38-40% के लगभग ख़रीदारी कम हुई है। तो इसको हम एक गोल मोल सा बैरोमीटर समझ सकते हैं, इस बात का इशारा, इस बात का ऐलान कि पाकिस्तानियों की क़ुव्वत ख़रीद में 40% कमी हो गई है। और ये बहुत तबाहकुन किस्म की कमी है, क्योंकि जब माशी सरगर्मियाँ ख़रीदो फ़रोख्त में इतनी ज़्यादा कमी हो जाए तो दुकानदारों का खैर मुनाफा तो फिर भी लाखों ही में रहता है, लेकिन इससे पता चलता है कि पाकिस्तान में ग़ुरबत कितनी बढ़ गई है। और जब ये पैसा इस तरह गर्दिश नहीं करता तो उससे मज़ीद कसाद बाज़ारी पैदा होती है। तो अब इस पर इससे ज़्यादा हम क्या तबसरा कर सकते हैं कि घुट के मर जाएँ, यही मर्ज़ी मेरे शहबाज की है। अच्छा, मुस्लिम लीगी अहबाब में से कुछ मुझसे रब्ता करते हैं और कहते हैं कि जनाब शहबाज शरीफ का तो कोई इख्तियार ही नहीं है, ये सारा फसाद जो है ये औरंगज़ेब नाम का वज़ीर ख़जाना फैला रहा है जो एलीट क्लास का नुमाइंदा है। तो मैं कहता हूँ कि मैं आपकी बात नहीं मानता। मराआत याफ्ता तबके की मराआत में 5 से लेकर 600% तक इजाफ़ा शहबाज शरीफ ने किया, वो इजाफ़ा औरंगज़ेब ने नहीं किया। मसलन स्पीकर की तनख्वाह 2 लाख से बढ़ाकर 13 लाख रुपए कर देना, ये औरंगज़ेब का काम नहीं है, ये तो आपका काम है। और आपने एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक मराआत याफ्ता तबकों को ज़्यादा सहूलतें दी है, ज़्यादा पैसा दिया है, तो फिर आप ये बात करते हुए अच्छे नहीं लगते कि हमारी हुकूमत तो बेख्तियार है। असल इख्तियार औरंगज़ेब वो क्या है, जो भी उनका नाम है, मुझे सही नाम भी याद नहीं है इस वज़ीर ख़जाना का,
تو وہ ان کا یہ معاملہ ہے۔ تو چلیے خیر آگے چلتے ہیں۔ ایک بہت اہم ایشو ہے جو پاکستان کے مستقبل کے لیے بہت امید افزا ہے اور حیران کن ہے، اور یہ وہ چیز ہے جس کا خواب 1980 کی دہائی کے آخر میں دیکھا گیا تھا، اور پھر یہ خواب بکھر گیا، اور ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ بکھرا۔ پاکستان کی جڑیں کاٹنے کے لیے راحیل شریف، پاشے، باجوے، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں بلائیں اللہ تعالیٰ نے پاکستان پر نازل کر دی، اور وہ خواب بالکل ایسا لگتا تھا کہ اب یہ ہمیشہ کے لیے مٹ گیا ہے، خواب ختم ہو گیا ہے۔ لیکن اب جو نئے حالات پیدا ہوئے ہیں ان میں چین ہے، ان میں پاکستان ہے، ان میں افغانستان ہے، اور یہ پاکستان کی ڈپلومیسی کا کمال کہہ لیں یا حالات کا انعام کہہ لیں کہ افغانستان اب ہمارا عملی طور پر دشمن نہیں رہا ہے۔ یہ بات بہت سارے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ تو کچھ چیزیں تاریخ میں ایسی ہوتی ہیں جو سمجھ میں نہیں آتی لیکن وہ ہو جاتی ہیں۔ افغانستان اب پاکستان کا پارٹنر ہے اس منصوبے میں جس کے تحت سی پیک میں سینٹرل ایشیا کو چین نے شامل کر دیا ہے، اور کل پرسوں جو سعودی عرب کا دورہ ہوا ہے وہ کوئی معمولی دورہ نہیں تھا، وہ کوئی کارٹسی دورہ نہیں تھا کہ یہ ملنے گئے اور سلام دعا خیر خیریت، اچھا کیا حال ہے، آپ ٹھیک ہے، ہم بھی ٹھیک ہے، اس طرح کی بات کر کے وہ واپس نہیں آئے۔ بہت گہری شراکت داری پر اتفاق ہوا ہے، اور سعودی ولی عہد نے پاکستان کا دورے کی دعوت قبول کر لی ہے، اور اس دورے میں اس تعاون کو عملی شکل دی جائے گی۔ وہ سعودی عرب جس کو محض 6 مہینے پہلے تک بھارت اپنا اتحادی اور پاکستان سے دور ہونے والا ملک سمجھ رہا تھا، اب وہ پاکستان کا اتحادی ہے، اور ایک نیا اقتصادی بلاک جس میں نے عرض کیا کہ چین ہے، پاکستان ہے، افغانستان ہے، سینٹرل ایشیا ہے، سعودی عرب ہے اور ترکی ہے، ایران بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے، لیکن یہ سارا بلاک جو ہے یہ اقتصادی اور اس کا مرکز اور محور جو ہے وہ پاکستان ہوگا، کیونکہ سی پیک نے پاکستان سے ہو کر گزرنا، اور سی پیک ہی کی ایک شاخ پشاور سے کابل، کابل سے سینٹرل ایشیا ازبکستان کے رستے۔ ازبکستان جو ہے وہ سینٹرل ایشیا کا آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک ہے۔ جو دوسرے ملک ہیں تاجکستان ہے، قرغیزستان ہے، ترکمانستان ہے، یہ تینوں ملک چھوٹے ہیں آبادی کے لحاظ سے بھی اور رقبے کے لحاظ سے بھی۔ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک قازقستان ہے، لیکن وہ فی الحال شاید اس چیز میں شامل نہ ہو، یا اتنا ایکٹیولی شامل نہ ہو، کیونکہ وہ بیشتر صحرائی ملک ہے، اور اس کا یعنی شاید اتنا اس کو ارجنسی محسوس نہ ہوتی ہو جتنی دوسرے سینٹرل ایشیا ممالک کو ہوتی ہو، لیکن ایک دن اسے بھی آنا پڑے گا۔ خیر اسے چھوڑیے، یہ سارے ملک جو ہیں پھر اس ایک شاہراہ کے میں پروئے جائیں گے جو چین سے آئے گی گوادر، اور گوادر سے پھر پلٹ کر واپس جائے گی چین، اور بیچ میں ایک جنکشن وہ ہوگا پشاور، اور پشاور جنکشن سے سینٹرل ایشیا کے لیے سب سے پہلے ریل منصوبہ بنے گا۔ ریل اور سڑک کا فرق جو ہے وہ تجارتی اور اقتصادی حلقے جانتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ مودی نے مقبوضہ کشمیر میں ایک جدید ترین ریل لنک کا افتتاح کیا ہے۔ اب وہ مقبوضہ کشمیر جہاں یہ خیال کیا جاتا تھا کہ اس پہاڑی علاقے میں، غیر ہموار علاقے میں، ان گنت کھائیوں، وادیوں، چوٹیوں پر مشتمل علاقے میں ریلوے لائن نہیں بن سکتی، انڈیا نے پہلے سری نگر تک ریل بچھائی، اب سری نگر سے بھی اس کو توسیع دے دی گئی ہے، اور جموں اور جو وادی نیچے والی ہے مقبوضہ کشمیر کی اس سارے میں ریل پھیل گئی ہے۔ باقی رہ گیا وہ اوپر والا علاقہ جو لداخ کا ہے، جو لیہ کا ہے، جو گلگت سے ملحق ہے، وہاں تو ریل ابھی نہیں بنی ہے، لیکن کشمیر کی مقبوضہ کشمیر کی آبادی زیادہ تر 70-80% آبادی اسی ایریا میں ہے جہاں بھارت نے ریلوے لائن بچھائی ہے، اگرچہ اس کا مقصد تجارتی سے کم اسٹریٹجک ہے، وہ ایک فوجی ریلوے لائن ہے، لیکن پاکستان اس معاملے میں بہت پیچھے رہ گیا۔ پاکستان میں جو ریلوے لائنیں تھیں آزادی کے وقت سے بچھی ہمیں ملی تھی، ان میں ہم نے 60% کے قریب کمی کر دی، ریلوے لائنوں کو، برانچ لائنوں کو اکھاڑ کر پھینک دیا، وہ پٹڑیاں چور لے گئے، اور ریاست پاکستان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پٹڑیاں کون لے گئے، اسٹیشن کی عمارات کا ملبہ کون لے گئے، وہاں سے دوسرا ساز و سامان کون سے چور اٹھ کر آئے، کیونکہ یہ سارا سسٹم جو تھا جو ترک کر دیا گیا تھا اسے لاوارث چھوڑ دیا گیا۔ تو اب پاکستان کے اندر تو خیر کوئی ریلوے لائن نہیں بچھ رہی، لیکن
सेंट्रल एशिया तक का जो इलाका है अब वो रेलवे नेटवर्क के ज़रिए पूरे इलाके को जोड़ देगा। और पाकिस्तान एक किस्म का, आपके इल्म होगा कि एक किस्म का लैंड लॉक्ड कंट्री है, अगरचे हमारे पास साहिल है लेकिन दूसरे ममालिक के बरक्स मशरक़ और मगरब दोनों तरफ से हम बंद थे। इधर से भारत था जहाँ से कोई राब्ता नहीं है हमारा, उधर अफ़गानिस्तान था जिसके साथ तल्लुकात कशीदा थे, इधर ईरान है। ईरान और पाकिस्तान का दरमियानी इलाका इतना ज़्यादा सहराई है कि वहाँ यानी किसी ने सोचा ही नहीं कि पाकिस्तान और ईरान को वसी तर राब्तों के ज़रिए से जोड़ा जा सके। तो खैर अब ये चीज़ चल रही है और इसमें सऊदी अरब बहुत अहम पार्टनर है, बहुत ही अहम। आने वाले दिनों में इसकी अहमियत मज़ीद वाज़ेह होगी। हाँ, मैं एक ख़बर दे दूँ इमरान खान के बारे में बात करने से पहले, ये जो यहूदी लॉबी है, इससे पहले मैं बता दूं कि कल ईद की नमाज़ इमरान खान ने पढ़ने से इनकार कर दिया क्योंकि पिछली मरतबा सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर इमरान खान को नमाज ईद के लिए जो जेल में इज्तिमात होते, 2 इज्तिमात होते हैं, एक इमरान खान की बैरक के बिल्कुल पास, दूसरा थोड़ा आगे। तो इमरान खान से कहा गया था कि सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर आप नमाज ना पढ़ें क्योंकि कुछ इस तरह की इतलात मिली थी कि कोई कैदी शायद इमरान खान पर हमला कर दे, पत्थर मार दे, ईंट मार दे, क्या मार दे, कुछ भी हो सकता था, इस तरह की खबर थी। तो इमरान खान से कहा गया और इमरान खान तो खैर पहले ही नमाज ईद नहीं अदा करना चाहता था। उसने कहा ठीक है। इस बात को बाद में PTI ने इस्तेमाल भी किया कि देखो जी इमरान खान को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं दी, तनकीद वगैरह भी हुई। तो इस मरतबा रियासत ने, जेल इंतज़ामिया ने यह फ़ैसला किया कि सिक्योरिटी इंतज़ामात ज़्यादा सख्त करके इमरान खान को नमाज़ पढ़ने का मौका दे दिया जाए ताकि एक ये जो एतराज़ किया जा रहा है, झूठा ही सही लेकिन एतराज़ तो किया जा रहा है, उस एतराज़ का इज़ाला हो सके। चुनांचे इमरान खान को 2 मरतबा बताया गया कि नमाज ईद होने वाली है। एक मरतबा को आधा पौना घंटा पहले कि इतने बजे नमाज होगी और दूसरी मरतबा नमाज शुरू होने से थोड़ी देर 15-20 मिनट पहले 2 मरतबा उसकी इतला दी गई। लेकिन इमरान खान ने उठने से इनकार कर दिया कि माँ बदौलत का ये आराम का वक्त है, वो नमाज़ पढ़ने नहीं उठा। और ये हुकूमत का बहरहाल अच्छा फ़ैसला था, जेल इंतज़ामिया का अच्छा फ़ैसला था। अब इमरान खान के नमाज ना पढ़ने की ज़िम्मेदारी माजी की तरह जो कि गलत तौर पर हुकूमत पर डाली गई थी, हुकूमत के सर पर नहीं आएगी। इमरान खान ने ज़िंदगी में कभी नमाज नहीं पढ़ी, वो नमाज क्या पढ़ेगा। आपको याद होगा कि इसने एक मरतबा नमाज ईद के इज्तिमा में सियासी बुनियादों पर शिरकत की थी और वो थी जो नमाज ताहिर कादरी की इमामत में हुई और इसको कुछ पता नहीं था कि नमाज होती क्या है। ये ऊट पटांग हरकतें करता रहा और जैसे ही नमाज ख़त्म हुई ये तकरीर करने के लिए खड़ा हो गया। इसकी वीडियो मौजूद है, आपने देखी होगी। इसको बड़ी मुश्किल से समझाया गया कि अरे खान, ये नमाज ईद है, इसमें नमाज के फ़ौरन बाद इमाम साहब जो हैं खुतबा दिया करते हैं। खुतबे के बगैर नमाज ईद जो है वो नमाज नहीं समझी जाती, यानी खुतबा और नमाज लाज़िम मलज़ूम है। ये डटा रहा कि नहीं मैं तकरीर करूँगा, इसे बड़ी मुश्किल से समझाया गया। इसको तो पता ही नहीं नमाज होती क्या है, इसको कुछ पता नहीं। ये ईद में दाएं बाएं देख रहा था, आपने वीडियो देखी होगी कि जब दाएं तरफ वाले बाएं तरफ वाले हाथ उठाते थे फिर ये भी उठा लेता था, बाद में उठाता था। इसको ये भी नहीं पता था कि सलाम फेरना किसे कहते हैं, हाथ बांधना किसे कहते हैं। सब कुछ इसने दाएं बाएं देख कर किया और इधर उधर देखता रहा नमाज में। इसको ये भी नहीं पता कि नमाज में इधर उधर नहीं देखा जाता, नमाज के बारे में इसकी ज़ीरो मालूमात है। और फिर ये जैसे ही वो सलाम फेरा ये खड़ा हो गया तकरीर करने के लिए। तो ये तो तमाशा था। तो अब इसने इनकार कर दिया और मैंने ये कहा था कि इसने ज़िंदगी में कभी कोई नमाज नहीं पढ़ी, नमाज ईद क्या पढ़ेगा, ये सोया रहता है, ये इसको सोने का टाइम होता है और सोया रहा गधे की तरह और नहीं उठा। यानी जेल इंतज़ामिया के उठाने के बावजूद नहीं उठा। तो ये थी जनाब इमरान खान की। अच्छा, मैं ये देख रहा था कि बहुत सारे लोग जो बहुत गुल मचा रहे थे मस्बत तौर पर या मनफी तौर पर, यानी कुछ लोग खुशी में और कुछ लोग एतराज़ के तौर पर, कि यहूदी लॉबी अमेरिका की हरकत में थी इमरान खान की रिहाई के लिए। उनके 3 आदमी तो ऐसे थे जो मुसलसल ट्वीट्स कर रहे थे कि इमरान को रिहा करो, फिर इमरान खान, और पता नहीं उसके नीचे और भी कुछ कमेंट्स होते थे। और फिर यहूदी लॉबी ने वो
کبھی قرارداد آ رہی ہے، کبھی کوئی تحریک پیش ہو رہی ہے، کبھی کوئی جلسہ ہو رہا ہے، کبھی کوئی فنکشن ہو رہا ہے، کبھی کوئی اس طرح کا سیمینار ہو رہا ہے، تو اور پی ٹی آئی بہت خوش تھی کہ یہودی لابی طاقتور ہے، حرکت میں آ گئی ہے، عمران خان کا کچھ نہ کچھ کرے گی. اور جو یہودی لابی کے مخالف تھے وہ اس بات پر اعتراض کر رہے تھے کہ یہ عمران خان کے لیے یہودی لابی حرکت میں کیوں آئی ہے. اب ان دونوں فریقوں میں سے کوئی بھی اس بات کو نوٹس نہیں کر رہا کہ یہودی لابی اچانک چپ کیوں کر گئی ہے. وہ خاموش ہے. عمران خان کی رہائی کے لیے نہ ٹویٹ ہو رہا ہے، نہ کوئی تحریک ہے، یہاں تک کہ وہ قرارداد، وہ خط جو صدر ٹرمپ کو لکھا گیا تھا، جس کے بڑے چرچے تھے اور جس پر بڑی بغلیں بجائی گئی تھی کہ پاکستان پر پابندیاں وہ پیش ہوں گی اور پاکستان کی ایسی کی تیسی پھر جائے گی، وہ خط بالآخر پیش ہو گیا ہے، لیکن اس خط میں کچھ بھی نہیں ہے. اس میں صرف یہ ہے کہ پاکستان کی جمہوریت پر توجہ دی جائے، اس طرح کی باتیں ہیں. وہ پابندیاں، وہ آرمی چیف کا نام لے کر دھمکیاں، وہ وزیر اعظم کا نام لے کر دھمکیاں، اور پاکستان سے فلاں شرائط منوائی جائے، وہ سب کچھ خارج کر دیا گیا ہے. دونوں چیزوں کا جواب ایک ہی ہے. جواب یہ ہے کہ امریکہ کی ایڈمنسٹریشن نے اور اسٹیبلشمنٹ نے طے کیا ہے کہ چین کے اتحادی پاکستان کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا اور پاکستان کے ساتھ قریبی تعاون برقرار رکھنا ہے. یہ فیصلہ امریکی اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے، اور واشنگٹن میں اور اسلام آباد میں اور دلی میں اور ریاض میں ہر ایک کو اس بات کا پتہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات رکھنے ہیں، یعنی مکمل طور پر چین کی گود میں نہ چلا جائے. یہ خطرہ جو ہے اس کو ٹالنا ہے اور پاکستان کو اپنا اتحادی بنائے رکھنا ہے. یہ جو ہر چوتھے روز ٹرمپ تعریف کر دیتا ہے پاکستانی قیادت کی، کل پرسوں بھی اس نے تعریف کی، دوبارہ تیسری مرتبہ تعریف کی، تو اس کا مقصد محض پاکستان کو خوش کرنا نہیں ہے، خوش کرنا بھی ہے، قریب لانا بھی ہے، لیکن بڑا مقصد جو ہے، جو مجھے نظر آتا ہے، وہ مودی کو سنانا ہے کہ مودی سنو، میں تو پاکستان کی تعریف کروں گا. یہ وہ ٹرمپ جو ہے مودی کو کہہ رہا ہے. تو اس حقیقت کو دیکھنے کے بعد اور پھر یہ بات معلوم کرنے کے بعد کہ عمران خان کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے، اس کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں ہے. ان کو بتایا گیا تھا کہ عمران خان کی آواز پر کروڑوں لوگ سڑکوں پر آئیں گے، لاکھوں نہیں، دسیوں لاکھ بھی نہیں، ملینز میں نہیں، کروڑوں میں آئیں گے، کروڑوں میں. ان کو سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ تو اس کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے. یہ ایسا گھوڑا بن گیا ہے جس پر داؤ لگانا پیسے کا نقصان ہے، گھاٹے کا سودا کر رہا ہے، یعنی پیشگی ہار جانا ہے. تو اس کے بعد سے وہاں چپ چان ہو گئی ہے، خاموشی ہو گئی ہے، سکوت ہو گیا ہے، کوئی عمران خان کی بات نہیں کر رہا. اور میں نے کل کے ولاگ میں آپ کو ایک اور بات بتائی تھی کہ امریکہ میں پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ ٹوٹ گئی ہے، کم ہو گئی ہے، جوش کم ہو گیا، اور دو حصوں میں بٹ گئے ہیں. لوگ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، گندی گالیاں دے رہے ہیں، نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. صرف ایک چھوٹی سی لابی ہے جس کے پاس پیسہ بہت ہے، اس نے بڑے بڑے ٹرکوں پر وہ اسکرینیں لگائی ہیں، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے وہ اس کے تینوں طرف فلمیں اور تصویریں اور سٹلیں چلتی ہیں، گرافکس چلتے ہیں، اور وہ ان میں آرمی چیف کو گالیاں ہوتی ہیں، پاکستان کے خلاف بکواس ہوتی ہے، اور وہ ٹرک گھومتے ہیں. لیکن ٹرکوں کے گھمانے سے کبھی کوئی مقصد حاصل نہیں ہوتا. یہ ایک بھونڈی کوشش ہے، اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو نہیں ہونے والا. بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ یہودی لابی چپ کر گئی ہے، اور چپ کرنے کے ساتھ ہی اب یہ راز کہ مودی چپ کیا ہے، اس پر بھارت میں ایک واویلا ہے، ایک غلغلہ ہے، ایک چرچا ہے، شور ہے. ہر کوئی مودی پر تنقید کر رہا ہے، اور تنقید کرنے والوں میں کانگریس اپنے طور پر تنقید کر رہی ہے، اور بی جے پی کے اپنی رینکس جو ہیں بی جے پی کے اور سنگھ پریوار کے، وہ بھی تنقید کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ نے 11 مرتبہ یہ کہا ہے کہ مودی نے میرے حکم پر سرنڈر کیا، اور مودی جو ہے اس کے منہ سے چوں تک نہیں نکل رہی. یہ بات الفاظ میں نے چوں تک نہیں نکل رہی، میں نے خود انڈین لوگوں کے صحافیوں سے، تجزیہ نگاروں کے ٹی وی چینلز پر جو یوٹیوب پر آتے ہیں، وہ میں نے سنے ہیں کہ مودی چوں نہیں کر رہا. اچھا، اس میں جو مزیدار بات ہے نا، وہ یہ ہے کہ معاملہ اس طرح نہیں ہے جس طرح یہ مودی پر تنقید کرنے والے کر رہے ہیں. اور مودی چپ کیوں ہے، اس کا راز بھی یہی بات ہے. امریکہ نے مودی سے نہیں کہا کہ سرنڈر کرو، امریکہ نے مودی سے سرنڈر کرنے کو نہیں کہا. امریکہ نے
इंडिया को जंग बंदी करने के लिए नहीं कहा। असल बात कुछ और है, और मोदी इसीलिए चुप है कि अगर मोदी बोल दे और ट्रंप के दावे की तरदीद कर दे तो ट्रंप वो असली बात रिकॉर्ड पर ले आएगा, जिसका सबको पता है कि दुनिया के तमाम दारुल हुकूमतों में सबको पता है। को खुफिया सीना गजर की बात नहीं है, ओपन बात है, ये मीडिया में छप चुकी है। लेकिन चूँकि किसी गवर्नमेंट की तरफ से इसकी वर्बैटम तस्दीक नहीं की गई है, इसलिए ये मोदी चुप है कि अगर वो बोला तो इसकी सरकारी तौर पर भी तस्दीक हो जाएगी। और वो बात ये है कि अमेरिका ने मोदी को सरेंडर करने के लिए नहीं कहा, कुछ और बात थी। और कुछ और बात ये थी कि अमेरिका के सेक्रेटरी वज़ीर ख़ारजा ने इंडिया के वज़ीर ख़ारजा ने अमेरिका के नायब सदर DJ वैंस से बात की मोदी के बिहाफ पर, यानी मोदी ने बिल वास्ता ट्रंप से बात की गोया के। तो अमेरिकी नायब सदर से इंडिया के वज़ीर ख़ारजा ने मोदी की तरफ से ये कहा कि जंग बंदी कराओ, हम जंग बंदी करने के लिए तैयार हैं। वजह यह है कि इंडिया को नुकसान हो गया था, इंडिया का सर नीचा हो गया था, इंडिया मुश्किल में फंस गया था। और ये जो बात है ना कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने बहुत बड़ा रगड़ा लगाया, ये अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन जिस बात को ज़्यादा शोहरत नहीं मिल सकी वो ये थी कि पाकिस्तान की बर्री फ़ौज ने यानी आर्मी ने भी कंट्रोल लाइन से लेकर सियालकोट बॉर्डर तक और फिर राजस्थान के एक सेक्टर में इंडिया की नाक रगड़वा दी और उनके इलाके में घुस गए। तो इंडिया ने फिर ये बाज़ाब्ता राब्ता करके, टेलीफोन के ज़रिए राब्ता करके अमेरिका से रिक्वेस्ट की कि जंग बंदी कराओ, जिस पर फिर अमेरिका ने पाकिस्तान से कहा कि ठीक है आप जंग बंद कर दो। और पाकिस्तान तो जंग बंदी के लिए तैयार था, क्योंकि पाकिस्तान जंग करने का फ़ैसला पाकिस्तान ने तो नहीं किया था, ये तो इंडिया ने हमला करके पाकिस्तान को घसीटा था और पाकिस्तान ने फिर जवाब दिया। पाकिस्तान तैयार हो गया, जिसके बाद ट्रंप ने इंडिया को बता दिया कि ठीक है भाई जंग बंद कर दो। पाकिस्तान मान गया है। उसके बाद दोनों मुल्कों के सेक्रेटरियों का राब्ता हुआ और जंग बंदी हो गई, किसी एलामिये के बग़ैर जंग बंदी हो गई। एलामिये के बगैर जंग बंदी होना बड़ी अहम बात है, और यही वजह है कि जब एलामिये के बगैर जंग बंदी हो गई तो मोदी ने फिर उसी तरह वो याहिया खान की कहानी दोहरा दी। मोदी ने आकर टीवी पर ऐलान किया कि ऑपरेशन सिंदूर अभी ख़त्म नहीं हुआ, जारी रहेगा। याहिया खान की बात ये थी कि जब ढाका में पाकिस्तान आर्मी को बदकिस्मती से तारीख़ के एक साने के तौर पर सरेंडर करना पड़ा, नियाज़ी ने अपना पिस्टल भारतीय जनरल क्या नाम था उसका, अरोड़ा, उसके हवाले कर दिया, तो सारी दुनिया में ये ख़बर चल गई, पाकिस्तान में भी ये ख़बर फैल गई BBC के ज़रिए कि मशरक़ी पाकिस्तान पर इंडिया का कब्ज़ा हो गया है। तो याहिया खान ने उस दिन क्या खिताब किया था, उसने कहा था कि एक मोर्चे पर जंग बंदी हुई है, बाकी तमाम मोर्चों पर, तमाम बॉर्डर पर, तमाम महाजों पर जंग जारी रहेगी आखिरी फतेह तक। और इस तकरीर के फ़ौरन बाद जंग बंदी का ऐलान कर दिया गया। तो मोदी ने भी वही एक्शन रीप्ले किया कि अमेरिका से जंग बंद कराने की भीख मांगी, अमेरिका ने भीख दे दी, जंग बंद हो गई। तो मोदी साहब आ गए टीवी पर कि अभी तो ऑपरेशन सिंदूर ख़त्म नहीं हुआ, ये तो ऑपरेशन जारी रहेगा। तो ये है वो राज, और ये कोई राज छुपा हुआ राज नहीं है, दुनिया के तमाम मीडिया पर ये चीज़ छप चुकी है, नशर हो चुकी है कि इंडिया की तरफ से अमेरिका के नायब सदर से राब्ता करके जंग रुकवाने की दरख्वास्त की गई थी। अमेरिका के सदर ट्रंप ने इस दरख्वास्त को कबूल किया और पाकिस्तान से बात की। पाकिस्तान मान गया तो इंडिया को कन्वे किया और फिर ये बयान जारी किया कि जंग बंद कर दो, और अमेरिका अब भी जंग दोबारा छेड़ने की मुज़ाहमत करेगा। आखिर में कोल्हापुरी का जिक्र शेख रशीद पिंडी का शैतान कल फिर अखबार नवीसों के सामने आया। कुछ ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं की, कसबल इसके निकल गए हुए हैं, एक मुर्दे की तरह, मुर्दा छिपकली की तरह नज़र आ रहा था। लेकिन वो होती है ना कि अंदरूनी खबासत नहीं जाती। कहा कि पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब हैं, ये कहा। और मैं ये कहता हूँ कि ये हालात ख़राब होने की बात कोई भी आदमी कर सकता है, तुम नहीं कर सकते, क्योंकि तुम तो उस शैतानी टोले के एक कमांडर थे जिसने पाकिस्तान को तबाह किया।
یاد ہے وہ جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی تو یہ شیدہ ٹلی کس طرح میڈیا کے سامنے آیا تھا اور اپنے 20-20 من کے کولے مٹکا کر اس نے کہا تھا کہ ہم نے اتنی بارودی سرنگیں بچھا دی ہیں پاکستانی معیشت کے رستے میں کہ آنے والی حکومت پچھتائے گی. یہ اسی کولہا پوری نے کہا تھا نا. تو تم تو بات مت کرو. شیطان کے ذریات میں سے ایک نہایت ہی بدبخت ذریات. تم تو پاکستان کے ازلی اور ابدی دشمن ہو. پیدائش سے لے کر اب تک تم نے جو بھی کام کیا ہے پاکستان کی تباہی کے لیے کیا ہے. اور تم تو وہ بدبخت ہو کہ جس نے مسجد نبوی میں لوگ خانہ کعبہ میں سر اونچا کر کے دعا کر لیتے ہیں. مسجد نبوی میں دعا کرنے کے لیے بھی سر اونچا نہیں کرتے. حالانکہ ایسا کوئی حکم نہیں ہے لیکن کہ بھی سر نیچا کر کے ہی دعا کرو. لیکن مسلمانوں کی عقیدت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اتنا بلند ہے کہ جب مدینہ میں لوگ مسجد نبوی پہنچتے ہیں تو ان کے اندر سر اوپر کرنے کی ہمت ہی نہیں رہتی. تو اس مسجد نبوی میں اس نے ہلڑ بازی اور غنڈہ گردی کا جلوس نکلوایا. وہ قادیانی جو ہے مجھے کمبخت کا نام بھول جاتا ہے، چیکو ایک جہانگیر چیکو، اور پھر وہ ایک اور قادیانی ہے لندن والا، وہ ان سے مل کر اس نے مسجد نبوی میں ہلڑ بازی کروائی. یہ وہ آدمی ہے. تو اس کو تو کوئی چپ کرائے. اپنے اس کے 20-20 من کے کولے جو ہیں وہ اب میرے خیال میں چھوٹے ہو گئے ہیں، کافی چربی پگھل گئی ہے. ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.